बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कतन को नन जता सुता मुखातिबम द इंग्लिश लर्निंग एंड पोस्टो चैनल ना यौ ज़ल बिया नन माता सुता यौ क्लास रावड़े पर प्रेजल वर्ड्स बांधे। प्रेजल वर्ड्स बा सतवई यानी कल चे दो वर्बुन रायोजे शी नो हगे ना प्रेजल जोड़ शी प्रेज जोड़ शी। ओके प्रेजल वर्ड माता सुता नन रावड़ी दी पिंजो यौ दे मेक वर्ड, यौ दे मेक वे, यौ दे मेक सेंस, यौ दे मेक श्योर, यौ दे मेक रूम। दा टोल बानी जता उस सेंटेंस से हम जोड़ोम आउ दा टोल जता सब जुमलों के इस्तेमालों मा आउ दे माने त हम पुख्तो की कोमा सही पदेहान से और तवा किए दे। हाँ मेक वर्ड बमंग कमजी की इस्तेमालो मेक ओवर बमंग कमजी की इस्तेमाल हो द मेक ओवर मतलब सदे माने सदा मेक माना खोदा जोड़ावल और माना द मख के खुदलता दा दे मतलब दे हकोल यानी उसीज हकोल ठीक शो पर जुमला के होता गो रही यू मस्ट मेक वर्ड यू आर ड्राइविंग यू मस्ट यू मतलब दे तो मस्ट मतलब दे ज़रूर मेक वर खबा की यानी खबा की यूर खपल ड्राइविंग ड्राइवरी यू मस्ट मेक वर यूर ड्राइविंग तब ज़रूर खपला ड्राइवरी हाके ठीक शो भले जुमले तक गोरे ही ऑलवेज हगा हमेशा मेक वर हैज़ कार ही हगा ऑलवेज हमेशा मेक वर खबा की हैज़ खपल कार मोटर ही ऑलवेज मेक वर हैज़ कार हगा हमेशा हकई खपल मोटर सही शुला उस मेक वे तक माने तक वाक्य दई मेक जोड़ोलो तवई अवे लारे तवई खुदलता दे मतलब दादे यानी लारा जोड़ा का यानी लारा प्रेगदा मेक वे माई ग्रैंड मदर विल चीयर मेक यानी मेक वे यानी प्रेदा माई जमा ग्रैंड मदर जमा नियाता विल चीयर था ओके मेक वे माई ग्रैंड मदर विल चीयर द ग्रैंड मदर माँ पुराने दे लिख ले दा से हम लिखे शी ग्रैंड मॉस MA_S ग्रैंड MA_S ग्रैंड मॉस ओके मेक वे माई ग्रैंड मॉस विल चीयर जमा द न्यू विल चीयर तलारा प्रेदा ठीक शो बल सेंटेंस तगो रही पीपल मेक वे टू प्राइम मिनिस्टर कार पीपल हल्क मेक वे प्रिगदी लारा प्रिगदी यानी लारा वर्कई लारा तो खुलावई टू द प्राइम मिनिस्टर वज़ीर आज़म कार यानी मोटर पीपल मेक वे टू प्राइम मिनिस्टर कार वज़ीर आज़म मोटर ता हल्क लारा वर्कई यानी लारा होता प्रेगदी। हाँ मेक सेंस था वही मेक सेंस यानी सही सोच असल के खुद सेंस माना था सोच और मेक माना था जोड़ोल खुदलता लेकिन सही सोच मेक सेंस मतलब दे सही सोच योर प्लान डजंट मेक सेंस स्ता मनसूबा योर स्ता प्लान मनसूबा डजंट नदा मेक सेंस सही नदा योर प्लान डजंट मेक सेंस स्ता मनसूबा सही नदा यानी स्ता सोच सही न दे। हाँ बल सेंटेंस तक वाक्य दे बली जुमले था आई लाइक ज होम योर स्पीच स्तासो तकरीर यू ऑलवे त हमेशा मेक सेंस दे पूरा मतलब तक वाक्य दे आई लाइक योर स्पीच योर ऑलवेज सॉरी आई लाइक योर स्पीच यू ऑलवे मेक सेंस ज हो मस्ता तकरीर हमेशा तो सही खबर के तो सही सोच वाला खबर के तो सही सोच वाला तकरीर के
زه خو خومس دا تقریر ٹھیک شو. بل ټکی دی میک شور یعنی پکا پوخ یعنی یقینی پوخ یقینی. میک مطلب خو دی جوړول شور مطلب دی یقین خو یعنی دلته د دې محاورتي معنی ده یقینی. میک شور یقینی آر کی ته آیا یو ته ایگری یعنی اتفاق ود از مونږ سره. میک شور آر یو ایگری ود از یعنی یقینی خبره ده چې ستاسو مونږ سره اتفاق دی یعنی یقینی خبره ده چې ستاسو یا ستا مونږ سره اتفاق دی مونږ سره اتفاق دی. صحیح شو. بلې جملې ته غوږ کېدی. She makes sure her teacher he is honest. She خغا یعنی جنۍ ده خغا make sure پوخ یقیني دی هر بخپل ټیچر باندې he چې ها is دی honest ایماندار. She makes sure her teacher he is honest. د هغې پوخ یقین دی چې د هغې استاد ایماندار دی. صحیح شو. بل ورډس چې دی بل پریس چې دی هغه دی میک روم. میک مطلب خو دی جوړول روم مطلب دی کامره خو میک روم مطلب دی یعنی زی پرېښودل یعنی زی یو کس ته پرېښودل یا یو کس له زی ورکول یا د یو کس سیز له زی ورکول هلته کېښودل دې ته وایي میک روم. Can you please make room for me. Can یا یو ته پلیز مهرباني چې ورکولی شي ماته فار می زه راکولی شي ماته. نو څنګه وایي پوره جمله کې ورته ګورئ. Can you please make room for me. مهرباني وکړه ماته لږ ځای راکړه یعنی یو ګاډي کې په سیټ ناست دی هغه ته وایي لږ اخواشه مهرباني وکړه ماته لږ ځای راکړه. Can you please make room for me. ها بل جمله کې ورته ګورئ بل سنټنس کې ورته ګورئ. I can make room for your luggage in my room. I can make room زه در کولی شم تا ته ستا د سامان دپاره په خپله کمره کې ځې. I can make room for your luggage in my room. زه خپله کمره کې ستا سامان ته ځای در کولی شم ستا سامان په خپله کمره کې کېښودی شم. د دې مطلب دا دی. تھینکس فار واچینګ. او خپل کمنټ کې تاسو ماته ولیکئ ایډوانس لیول هم خوښ دی او که بیسیک لیول هم خوښ دی. ضرور خپله رای تاسو ماته ضرور خپله رای راکړئ چې په اسان انګلیش باندې ته کلاسونه جوړ کړم که په ایډوانس سخت انګلیش باندې ته جوړ کړم. او په کمنټ کې ماته ولیکئ. چینل سبسکرایب کړئ چې نوټیفیکیشن تاسو ته فوراً ملاویږي د کلاس جوړولو نه فس. اوکې تھینک یو فار واچینګ.